हमारे साथ CSS 2020 के एक ऐसे अफसर मौजूद हैं जिनकी मेहनत और लगन की दास्तान हमारे लिए बहुत कुछ सीखने का सामान करेगी। हमारे साथ आज मौजूद हैं आतिफ नवीद दोथर, जिनका ताल्लुक मंडी बहाउद्दीन की एक तहसील भालियां के एक छोटे से गांव नारंग से है। आज हम उनसे सुनते हैं कि उन्होंने ये पूरी जो सफ़र है CSS का वो किस तरह तय किया। मैं आपको बताती चलूँ कि आतिफ नवीद दोथर जो हैं कि उनका मैरिट नंबर 147 है और उनकी एलोकेशन पोस्टल ग्रुप में हुई है। तो आज हम उनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आतिफ। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप आतिफ? अल्हम्दुलिल्लाह। आतिफ, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपकी एलोकेशन जो 147 मैरिट फ्रॉम पंजाब आपकी एलोकेशन हुई है। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि अभी कुछ दिनों पहले एक वीडियो जो है वो बहुत वायरल हुई है, तो उसका वायरल होने की क्या बेसिक वजह है? मैडम, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह ताला का कि अल्लाह ताला ने मुझे एक बड़ी इज़्ज़त से नवाजा। तो मैडम, जहाँ तक वीडियो की बात है तो सिंपल सी बात ही, मैंने अपनी सक्सेस स्टोरी की जो पीछे बैकग्राउंड में स्ट्रगल थी उसको बताने की कोशिश की लोगों को। तो उसमें जो मेन थीम था वो सिंपल था कि उसमें मैंने एक डिप्लोमा होल्डर हूँ, तो एज ए डिप्लोमा होल्डर जो रिलेटिवली मैं वीक था अपनी रिटन कम्युनिकेशन में, तो जिसकी बदौलत मुझे ज़्यादा एफर्ट करनी थी। तो जब मैंने लोगों को बताया कि मैंने किस तरह से मेहनत की तो वो लोगों को बड़ी पसंद आई। तो यही शायद रीज़न थी कि नॉर्मली CSS पास करने वाले जो कैंडिडेट्स होते हैं उनकी जो स्कूलिंग और जो बैकग्राउंड एजुकेशन होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। तो चूँकि मेरी एक गवर्नमेंट स्कूल में एक गांव में, और उसके बाद जब FSC की बजाय डिप्लोमा जो मैंने किया तो उसके बाद फिर CSS करना, शायद ये एक थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ थी इस दफ़ा जो लोगों ने सुनी। तो शायद यही रीज़न है कि लोगों ने बहुत पसंद किया। तो आतिफ, आपने भी बताया कि आपने डिप्लोमा किया है, तो आपने ये फिर CSS की जो जर्नी है ये तो काफ़ी मुश्किल जर्नी है। तो नॉर्मली कंसिडर ये किया जाता है कि डिप्लोमा होल्डर जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब मेहनत नहीं चाहिए होती, वो थोड़ा टेक्निकल काम है ज़्यादा, और CSS जो है वो काफ़ी थ्योरेटिकल स्टडी है। तो आपने किस तरह से स्विच किया फ्रॉम दैट टेक्निकल फील्ड टू द थ्योरेटिकल स्टडी? देखिए मैडम, बात यह है कि डिप्लोमा होल्डर भी कोई बुरे नहीं होते। सिंपल सी बात है, वो एक फील्ड डिफरेंट है। True. तो उसके बाद जब मैंने इंजीनियरिंग की, उसके बाद बैचलर और मास्टर डिग्री की, तो ऑब्वियसली मैं अपनी जो चीज़ें हैं वो मेरी स्मूथ लाइन काफ़ी हद तक हो चुकी थी। उसके बाद CSS में ऑब्वियसली मुझे इश्यूज बने, चूँकि जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो रिलेटिवली काफ़ी वीक थी। बात सिर्फ सिंपल सी है कि मुझे एफर्ट उसी हिसाब से ज़्यादा करनी पड़ी। जो लोगों ने अपने 12 साल की जो पहली एजुकेशन होती है उसमें जो एफर्ट की हुई थी वो भी मुझे अपने CSS के जर्नी में करनी पड़ी, इसलिए मुझे काफ़ी ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ी। तो कोई भी काम हो जाता है, लेकिन मैटर ये करता है कि उसकी जो रिक्वायरमेंट है, आया कि आप वो टाइम पे पूरी कर रहे होते हैं, या अगर किसी ने बचपन में वो नहीं की तो उसको लाइफ के जिस टाइम पे उसने कोई चीज़ हासिल करनी है उस वक्त उसको करनी पड़ेगी। तो इसलिए मुझे बाकी लोगों की निस्बत डबल ट्रिपल काफ़ी ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ी। तो आतिफ, आपने रिटन में 678 मार्क्स लिए हैं, जो कि अच्छे खासे नंबर कंसिडर किए जाते हैं CSS में। तो आपने बोला कि आपको बहुत मेहनत करनी पड़ी, तो वो 678 नंबर की जो जर्नी है वो आपने किस तरह से तय की? मैडम, मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे काफ़ी अच्छे मार्क्स मिले, लेकिन अगर मैं अपनी प्रिपरेशन को देखूँ तो मैं इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्कोर कर सकता था। और चूँकि ये मेरी सेकंड अटैम्प्ट थी, मैं साथ जॉब कर रहा था, तो मुझे उस तरह से टाइम मैनेज करना मेरे लिए डिफ़िकल्ट था एक डेडिकेटेड प्रिपरेशन करने के लिए। जहाँ तक मार्क्स की बात है तो मैंने अपने ऑप्शनल जो चूज़ किए, तो मैंने जो एक मार्केट में जिस तरह से एक बताया जाता है कि आप इस तरह से करें, उन चीज़ों को तो मैंने मलहूज़े हाथर रखा, लेकिन ज़्यादा मैंने डिसीजन अपनी इंस्टिंक्ट पे लिए। जैसे देखें, मेरा अप्लाइड मैथ और स्टैटिस्टिक्स एज एन ऑप्शनल सब्जेक्ट है, नॉर्मली इनको डिस्करेज किया जाता है कि इनको ऑप्ट ना करें। इसके बाद क्रिमिनोलॉजी, जेंडर स्टडी, पंजाबी, US हिस्ट्री, मतलब ये सारे एक डिफरेंट फील्ड के 6 सब्जेक्ट्स हैं, इनकी ओवरलैपिंग बिल्कुल भी नहीं है।
چونکہ میرا مین جو فوکس تھا وہ یہ تھا کہ مجھے اپیل کون سے سبجیکٹ کر رہے ہیں جو میرے لیے ایفرٹ لیس سبجیکٹ ہوں، جن میں کام کرتے ہوئے مجھے مسئلہ نہ ہو. تو اس اینگل سے میں نے تیاری کی. اب تیاری کرنے کا اپنا ایک آبویسلی طریقہ ہوتا ہے. میرے خیال سے جو بھی بندہ FPSC کی ریکوائرمنٹس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اگر وہ ریئلسٹکلی اس کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے، پھر آگے ایفرٹ کی بات ہے. کچھ لوگوں کو سمجھ ہوتی بھی ہے، وہ اتنی ایفرٹ کر نہیں پاتے. کچھ لوگ ہیں وہ کر پاتے ہیں. تو بس اس میں میں نے کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ریزنیبل جو ہے نا اسکور وہ دیا. تو اسی طرح سے میں نے اس کی ساری چیزوں کو آرگنائز کر کے پلان کر کے تو اس میں اپنی پوری کوشش کی. تو عاطف، آپ نے ابھی ذکر کیا کہ آپ کی سیکنڈ اٹیمپٹ تھی، تو آپ نے اپنی سیکنڈ اٹیمپٹ میں پہلی اٹیمپٹ سے کیا مختلف کیا کہ آپ نے 678 مارکس لے لیے؟ میڈم پہلی جو اٹیمپٹ تھی اس میں ابھی چیزوں کو انڈرسٹینڈ ہی میں صحیح طرح سے نہیں کر سکا تھا، کیونکہ جب پہلی اٹیمپٹ ہوتی ہے میرے لیے ایک ٹوٹلی ایک نئی فیلڈ تھی. ایک ساری 12 پیپر ہوتے ہیں، تو اس کے علاوہ انگلش میں بھی کافی چیزیں تھیں جو مجھے سیکھنی تھی. تو ایک آپ کی کمیونیکیشن سکل ریٹن، اس پہ آپ نے فوکس کرنا تھا، وہ کافی ٹائم ٹیکنگ پروسیجر تھا. اور دوسرا، آپ ٹوٹلی جب ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو کے ایگزام کے لیے پریپیئر اپنے آپ کو کرتے ہیں تو تھوڑا سا ٹف ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے میری پہلی اٹیمپٹ میں تیاری اپ ٹو دا مارک نہیں تھی. میں نے جسٹ لیکچرز وغیرہ لیے ہوئے تھے اور مجھے آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ کس طرح سے آپ کمپلیٹ تیاری کر سکتے ہیں. پرٹیکولرلی اپلائیڈ میتھمیٹکس اور اسٹیٹسٹکس کی جو تیاری ریکوائرڈ تھی اچھے مارکس لینے کے لیے، میں نے ان کی ریویژن ہی نہیں کر پایا. مجھے جب آپ ایک دن میں 2 پیپر دے رہے ہوتے ہیں تو اس میں تو اتنے فارمولاز اور اس طرح سے چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ وہ ریوائز ہی نہیں کر پاتے. تو پھر آپ کے جو نالج کا پارٹ یہ کیسے بنتے ہیں کہ اگر آپ ان کی ریویژن ملٹیپل ٹائمز کریں. تو جو پہلی اٹیمپٹ میں نہیں کر سکتا تھا. دوسری دفعہ زیادہ آرگنائزڈ بیلنسڈ اپروچ تھی میری پریپریشن کی. تو عاطف، آپ نے میتھس رکھا، اسٹیٹس رکھا، اس کے علاوہ آپ کے آپشنز میں US ہسٹری تھا، کرمنالوجی تھا، جینڈر اسٹڈیز، پنجابی تھا. تو آپ کو میتھس اسٹیٹس نے تو بہت اچھے نمبر دیے ہیں. ساتھ میں US ہسٹری نارملی کہا جاتا ہے کہ سبجیکٹ جو ہے اس میں اتنے نمبر نہیں آتے، چھوٹی ہسٹری ہے اس لیے لوگ رکھ لیتے ہیں. تو آپ نے US ہسٹری کی پرٹیکولر تیاری کس طرح سے کی؟ دیکھیں میڈم، اس میں کوئی شک نہیں کہ کوئی بھی جب آپ سبجیکٹ چوز کرتے ہیں، میں تو یہی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ 3 چیزوں کو دیکھیں. جو سب سے ٹاپ پریارٹی ہو وہ آپ کا انٹرسٹ ہونا چاہیے. دوسرے نمبر پہ آپ دیکھیں کہ اس کا سلیبس کتنا ٹائم ٹیکنگ ہے. تیسرے نمبر پہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ اسکورنگ ٹرینڈ کس طرح سے چل رہا ہے. اب میرے پاس جو آپشن تھا 6 سبجیکٹ کو چوز کرنے میں، وہ انڈو پاک ہسٹری تھی، US ہسٹری تھی. تو جب ان تینوں چیزوں کو میں نے دیکھا تو مجھے اس نے اپیل کیا. اب چونکہ نہ تو میں نے انٹرنیشنل ریلیشن کا کوئی سبجیکٹ رکھا ہوا تھا، نہ تو کوئی پولیٹیکل سائنس کا رکھا ہوا تھا، تو میرے لیے یہ ایک انٹائر ڈفرینٹ ایک فیلڈ تھی ہسٹری کی، اس کو تیار کرنا. تو میں نے نووا سے اس کی تیاری کی تھی، کلاسز لی تھی. میری زیادہ جو اپروچ تھی وہ یہ تھی کہ اگر کویسچن آپ کو نہیں بھی آتا، پھر آپ نے اس کو ایسے بنا کے کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے. کیونکہ CSS کے ایگزام میں اگر آپ اس مائنڈ سے پیپر میں جاتے ہیں کہ ہاں یہ کویسچن میں نے پریپیئر کیا، یہ کیا ہے، تو میں اس طرح سے لکھوں گا تو مارکس آ جائیں گے، یہ غلط ہے. آپ کو بیسیکلی اس طرح سے پریپیئر ہونا ہے کہ آپ کو آئیڈیاز تو ایک اچھے کینڈیڈیٹ کو، جو ریزنیبل کینڈیڈیٹ جس کی ایج 25 پلس ہے، اس طرح سے اس کو نالج، ایک جنرل تھیم اسے آئیڈیا ہوتا ہے ہر چیز کا. تو اس کو یہ سیکھنا ہوتا ہے کہ اس میں سے کوئی بھی ڈائمینشن آئے تو وہ خود سے ایسے کی طرح ریپروڈیوس کیسے کر سکتا ہے. تو US ہسٹری میں بھی اس دفعہ اوور آل اسکور ریزنیبل لوگوں کے ہیں، میرے بھی 55 مارکس ہیں اس میں. تو بس وہی لیکچر پراپر تیار کیے، اس میں ایک بک ہے نووا کی ہے، اسی کو میں نے فالو کیا. اور زیادہ جو میٹر ہے وہ پیپر کرتا ہے کہ آپ کس طرح سے، میں نے ہر کویسچن کو ایسے بنا کے لکھا ہے، تو اس طرح سے اس میں مارکس آئے. ٹھیک ہے. اور پنجابی کا ایک سبجیکٹ ہے جو کہ نارملی کہا جاتا ہے کہ لینگویجز جو ہیں وہ دے آر پریفرڈ اوور دی ادر سبجیکٹس، کیونکہ دیکھیں پنجابی کو چیک کرنے والا بھی پنجابی ہی ہوگا. جی. تو کوئی پنجابی ڈیگریڈ تو نہیں کرنا چاہے گا نا سبجیکٹ کو، یا یہ تو نہیں چاہے گا کہ بچے نہ رکھیں وہ سبجیکٹ. تو آپ نے پنجابی کی کس طرح سے تیاری کی تھی؟ میڈم پنجابی، میں یہاں پہ ایک اور بات بتانا چاہوں گا کہ پنجابی 2018 میں جب میں نے پہلی اٹیمپٹ دی تو میرے اس وقت 84 مارکس آئے اس میں.
اور میں نے उस वक्त 92 मार्क्स का पेपर अटैम्प्ट किया था. 8 मार्क्स का एक पार्ट मैं टाइम मतलब मैं मैनेज नहीं कर सका तो वो स्किप हो गया. अभी भी मेरे मार्क्स उसमें 70 हैं. अभी कुछ थोड़ा से इश्यूज थे जो मैं मैनेज पेपर में नहीं कर सका. मैडम मुझे लगता है कि जो पंजाब के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पंजाबी सब्जेक्ट को मैं तो कहता हूँ उनके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, क्योंकि इसमें बिल्कुल एफर्टलेस सब्जेक्ट है. आपने थोड़ा सा एक माइंड को ओपन करके आपने इसकी प्रिपरेशन करनी है, स्मार्टली चीज़ों को देखना है. इसमें आपने देखना है कि व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द एग्जामिनर. तो आप जब देखते हैं सिलेबस बड़ा एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में है, आपको बड़ा एक लिमिटेड सी चीज़ें हैं, आपने उनको देखना है. आपने रिटन की थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है, किस तरह से करनी है. हमारे सूफी पोइट हैं, मॉडर्न पोइट हैं, तो आपने बड़े अच्छे तरीके से मैनेज करके लेके आए तो मेरे ख्याल से काफ़ी इजी और काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग है. हाँ, इसमें इशू ये है कि कुछ लोग हैं वो एफर्ट काफ़ी ज़्यादा कर रहे होते हैं, बुक्स पढ़ रहे होते हैं ज़्यादा पंजाबी के परस्पेक्टिव में भी, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपने प्रैक्टिस कितनी की है. आप अगर किसी जैसे फॉर एग्जांपल बाबा फरीद है हमारे सूफी पोइट, उन पे क्वेश्चन आता है तो आप उनको एज ए क्वेश्चन कितनी दफ़ा अटेम्प्ट किया. जब आप अटेम्प्ट करते हैं आप इररिलेवेंट चीज़ें नहीं लिखते, टू द पॉइंट लिखते हैं, आपकी इस तरह से प्रैक्टिस हो जाती है तो स्कोर तो इसमें बहुत अच्छा आता है. तो ऑब्वियसली मैं नोवा का स्टूडेंट हूँ, मैंने तैयारी यहीं से की है. जितने भी हमारे ये सब्जेक्ट्स थे तो नोवा में हमारे एक टीचर थे, उन्हीं से पढ़ा. तो मेरा ख्याल है कि ज़्यादा जो मैटर करता है आपकी पेपर प्रेजेंटेशन. आपको कम भी आता हो पेपर में तो वही चीज़ रिफ्लेक्ट होनी है. एग्जाम में मार्क्स तो उसी चीज़ के ना जो आपने पेपर में लिखा है. आपको अगर कम भी चीज़ें आती है, आप अगर उसको किस तरह से आर्टिकुलेट करके पेपर पे रिप्रेजेंट करते हैं वो मैटर करता है. तो मैंने कोशिश की, मेरी हैंड राइटिंग काफ़ी अच्छी थी, शायद ये भी रीज़न है कि मेरे काफ़ी अच्छे स्कोर आया था. आतिफ, ऐसा होता है ना कि FPSC ने जो सिलेबस दिया हुआ है पूरा CSS का, उसमें हर सब्जेक्ट की बेशुमार किताबें. अब अगर हम इस्लामियात की बात करें तो इस्लामियात की मेरे ख्याल से कोई 30, 35, 40 के करीब किताबें, रेफरेंस बुक्स जो हैं. तो अब CSS के लिए नॉर्मली जो हमारे एस्पिरेंट्स हैं ना वो अमूमन ये सवाल करते हैं कि इतनी सारी किताबें पढ़नी पड़ती हैं. मतलब उनका ये डर ही ख़त्म नहीं होता कि इतनी सारी किताबें पढ़नी पड़ती हैं, इतनी ज़्यादा किताबों से पढ़ के किस तरह उन सब चीज़ों को जामे करके अपने पास और अपने दिमाग में किस तरह से बिठाना है. तो आपने एक सब्जेक्ट की, जर्नल सा एक सवाल है कि लाइक इस्लामियात हो गया, पाकिस्तान अफेयर्स हो गया, इनके लिए आपने एक सब्जेक्ट की कितनी बुक्स से पढ़ा था, या आपने अपने नोट्स बनाए थे, अगर नोट्स बनाए थे तो किस तरह से बनाए थे, तो ये बता दीजिए प्लीज. मैडम CSS एक ऐसा एग्जाम है कि इसके मल्टीपल रास्ते हैं इसको क्रैक करने के. अगर कोई भी कैंडिडेट या टीचर ये कहें कि दैट इज द ओनली वे तो वो मेरा हाल है थोड़ा सा ठीक नहीं होगा. तो देयर आर मल्टीपल वेज. ऑब्वियसली हमें अप्रोच वही यूज करनी चाहिए जो बेस्ट हो. तो इसमें तो कोई शक ही नहीं, बुक्स जितनी पढ़ें आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम करती है, आपको एक चीज़ों के बारे में और बड़ा एक इन डेप्थ आइडिया होता है. तो उसको तो डिस्करेज करना कि बुक्स ज़्यादा नहीं पढ़नी चाहिए वो तो गलत बात है. अब बात आती है कि CSS के एग्जाम को क्रैक करने की. मैं ये समझता हूँ कि जो आपका मेन टारगेट हो उसी के प्रिज्म में आपको देखना चाहिए. अगर CSS के इम्तहान को देखूं, जस्ट CSS का इम्तहान पास करना है, मार्क्स लेने हैं, तो मेरी अप्रोच थोड़ी सी डिफरेंट है. मैं ये समझता हूं कि आपने टारगेटेड और स्मार्ट वर्क करना है. मैंने एक ही बुक हर सब्जेक्ट की पढ़ी है, और कुछ में तो मैंने बुक पढ़ी नहीं है, मैंने उसकी बजाय रिसर्च पेपर उनके डाउनलोड किए. अब इस्लामिक स्टडी की बात करें तो हमारे जैसे नोवा में टीचर हैं इनफैक्ट अली साहब, तो उन्होंने हमें जो उसके क्वेश्चंस वगैरह जो लेक्चर्स वगैरह दिए, मैंने उनको अच्छे तरीके से देखा. फिर एक बुक है, वो बुक चुगताई साहब की बुक है, उसको भी मैंने फॉलो किया. तो मेरे माइंड में क्वेश्चन पहले होते थे, वो मैं बुक में ढूंढता था कि मुझे ये चाहिए. अगर वो बुक में नहीं मिला मैं गूगल कर लेता था. ऐसा नहीं है कि ये बुक पढ़ी जो मिला ग्रैस्प कर लिया. नो, मैंने बुक पढ़ी है, रिसर्च पेपर कोई देखा है, कोई आर्टिकल देखा है. क्वेश्चन पहले मेरे माइंड में अराइज होते थे कि अगर ये टॉपिक है तो इसमें पास पेपर का एनालिसिस करने के बाद मेरे माइंड में आ जाता था कि इस अगर फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल से बताना चाहता हूँ,
जैसे आप देखें कि प्रॉफिट एज ए पीस मेकर, ठीक है, अब देखें इसमें हर बहुत ज़्यादा डाटा है। मेरे माइंड में ये आता था कि जब मैंने पास पेपर में देखा कि इसको हमने प्रूव करना है कि प्रॉफिट एज ए पीस मेकर कैसे साबित करें, तो मेरे माइंड में था कि कम अज़ कम हमारे पास 15-16 डिफरेंट एविडेंस होने चाहिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़े पीस मेकर थे। तो ये मेरे माइंड में क्वेश्चन इधर से अराइज हो गया। अब मैंने लेक्चर लिया, मुझे माइट भी 10 पॉइंट्स लेक्चर में मिल गए। अब मैंने बुक देखी, बुक में शायद मुझे 20 मिले, तो लेकिन मैंने उनको 15-16 को ही मेमोराइज किया है। ठीक है, अगर 20 है तो बहुत अच्छी बात है। अगर मुझे बुक मैंने देखी है उसमें 10 मिले हैं तो मैं किसी और जगह से सर्च करूंगा, मैंने पूरी बुक नहीं दोबारा पढ़ूंगा, सिर्फ अपना जो रिक्वायर्ड मुझे चाहिए मैंने उसको पूरा करना है। वो एक बुक से मिल जाए, 2 से मिल जाए, 10 से मिल जाए, पेपर ढूंढने पड़े, जो मर्जी करना पड़े। तो मेरी तो ये स्ट्रेटेजी थी मैडम। ठीक है, तो इस्लामियात की क्योंकि हम बात करें तो इस्लामियात में आयात भी होती है, उनके तर्जुमा वगैरह भी होते हैं, और कुछ लोग कहते हैं मफहूम लिख लें। तो आप आयात वगैरह याद करते थे या आपने आयात के बगैर सिर्फ हेडिंग से काम चलाया? मैडम इसमें भी काफ़ी, जैसे आप कह रही हैं कि लोग काफ़ी जो स्टूडेंट्स होते हैं वो हर क्वेश्चन में रेफरेंस दे रहे होते हैं, 8-8, 10-10, इवन 12-12, 15-15 आयात जो है ना वो लिख रहे होते हैं, तर्जुमा भी लिख रहे होते हैं। तो ये भी वेरी करता है, हर बंदे की स्ट्रेंथ वीकनेस डिफरेंट है। अब मुझे पता था कि मुझे जो उस तरह से मेमोराइज करना डिफिकल्ट था, मेरे से वो चीज़ें एज इट इज़ याद करना मुश्किल होती थी। मुझे जनरल टाइप के क्वेश्चंस आए तो उनमें ज़्यादा मज़ा आता था, मैं उनको ऐसे बना के लिख लेता था। ठीक है, मैंने इस्लामिक स्टडी में ऐसा कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं पेपर में किया जिसमें वो कहें कि एक्सप्लेन दिस कॉन्सेप्ट इन द लाइट ऑफ कुरान एंड सुन्ना, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन में यू आर सपोज टू टेक हेल्प फ्रॉम आयात एंड हदीस। तो मैंने एक जो टॉपिक्स में ऑब्वियसली 2-3 मैक्सिमम ये तो आती होती थी, लेकिन मैंने ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं किया। नो डाउट अगर आप उनको करते हैं आपको उसमें 2-3 मार्क्स ज्यादा मिलेंगे, लेकिन हर स्टूडेंट की अपनी स्ट्रेटेजी होती है। मुझे ये लगता था कि अगर मैं इस डायरेक्शन में जाऊं तो माइट भी 5-6 मार्क्स का मैं ज़्यादा ऐड ऑन कर सकूं अपने मार्क्स में, लेकिन उसके लिए जो एफर्ट रिक्वायर्ड है वो मेरी पर्सनैलिटी, मेरी स्ट्रेंथ वीकनेस के अकॉर्डिंगली बहुत ज़्यादा चाहिए। तो मैं वो एफर्ट उसको ऑप्टिमाइज करके किसी और सब्जेक्ट में लगाता था जहाँ से मैं ज़्यादा स्कोर ले सकूँ। ठीक, तो अगर हम बात करें एस्से की, तो एस्से इज़ द डिफ़िकल्ट पेपर टू क्रैक इन CSS। तो एस्से का जो सब्जेक्ट है ना उसमें नॉर्मली ये है कि लोग कहते हैं बहुत मुश्किल है, पास नहीं होता। जिसमें मेरा अपना टेक तो ये है कि ऐसे कि हम तैयारी बहुत कम करते हैं, हम ऐसे लिखते ही नहीं है, हम सारे 11 मज़ामीन पढ़ते रहते हैं और ऐसे की तैयारी नहीं करते। तो आपने ऐसे की तैयारी किस तरह से की कि ऐसे लाइक डिड यू राइट अ लॉट ऑफ एसेज, आपने बहुत एसेज चेक कराए, रेफरेंसेस बहुत लिखे थे, कौन सा ऐसे अटेम्प्ट किया था और किस तरह से क्लियर किया? मैडम ये क्वेश्चन है, इस पे तो मैं खुद भी बोलना चाहता हूँ। एक बात मैं सबसे पहले क्लैरिटी कर दूं कि जो लोग पास हो जाते हैं वो की बड़ी बड़ी बातें क्लेम करें वो गलत बात है। ये अल्लाह ताला का करम होता है जो बंदा पास हो जाए। बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो हमसे ज़्यादा अच्छे हैं और जो किसी न किसी वजह से अल्लाह बेहतर जानता है वो रह जाते हैं। बात सिर्फ ये है कि आपने वो चीज़ें सिर्फ बतानी होती हैं कि आपने क्या किया। इट डजंट मीन कि यू आर द ओनली राइट पर्सन जो आप वो कह रहे हैं। मैडम ऐसे में मेरे ओपिनियन के मुताबिक 2 चीज़ें हैं जिसकी बेस पे लोग फेल होते हैं। पहली चीज़ ये है कि आपकी मैच्योरिटी ऑफ थॉट्स ऑन डिफरेंट इश्यूज नहीं होती। मेरे माइंड के मुताबिक ऑलमोस्ट 10,000 ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं अगर 20,000 अपीयर हो रहे हैं जिनकी इंग्लिश राइटिंग एक्सप्रेशन ठीक होता है। वो 10,000 में से 300-400 जो बच्चे पास होते हैं वो होते हैं जो टू द पॉइंट और मैच्योरिटी ऑफ थॉट से अपने आइडियाज़ को अच्छे तरीके से लॉजिकली एक्सप्लेन कर रहे हैं। इंग्लिश की वजह से वो फेल नहीं होते। हाँ, उसमें 10,000 आप ऐसे बच्चे कह लें कि जिनकी थॉट्स से पहले इंग्लिश से ही वो फेल हो जाते हैं। तो ऐसे के लिए इक्वली इम्पॉर्टेंट है कि आप रीजनेबल, ये नहीं कि आप कोई बड़ी हाई फाई इंग्लिश लिखें। मैं आपके सामने एक सबूत हूँ इस चीज़ का कि जिस तरह से मेरी इंग्लिश में मैं वीक था, मैं एक रीजनेबल अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश लिखता था, मैं पास होता रहा। लेकिन ज़्यादा मैटर मेरे ख्याल से आपकी थॉट्स मैटर करती हैं। अब मैं एग्जांपल देना चाहता हूँ। अभी देखें, आपको कोई कहते हैं जी लिखें जी पाकिस्तान की प्रॉब्लम्स, ये फॉर एग्जांपल ऐसे है, ठीक है। तो मैडम ये आपको भी पता है कि पाकिस्तान की जो प्रॉब्लम्स हैं हम इकानमी से उसकी 10 प्रॉब्लम्स लिख सकते हैं। बिल्कुल।
अब हम इकोनॉमी से 10 की बजाय 15 भी लिख सकते हैं, जैसे हमारा फॉरेन रिजर्व ट्रेड है, हमारे ये एक्सपोर्ट्स हैं, टैक्स का इशू है, सारी चीज़ें। लेकिन मेरे ख्याल से ये आपका गलत हो जाएगा। आपको स्कोप हॉरिजॉन्टली कवर करना होता है। अगर मैं इस ऐसे को लिखूं तो मैं इकोनॉमी पे सिर्फ एक पैराग्राफ लिखूंगा, मैं लाइफ के सारे स्फीयर्स को टच करूंगा हॉरिजॉन्टली, बजाय इसके कि मैं वर्टिकली नीचे जाऊं। ठीक है, इकोनॉमी, सोशल, कल्चरल, टेक्नोलॉजिकल, गवर्नेंस, आपकी इमोशनल लाइफ में आपकी क्या प्रॉब्लम्स हैं, आपकी उसके अलावा कल्चरल लाइफ में क्या है, रिलीजन के परस्पेक्टिव में क्या है। तो आप हॉरिजॉन्टली इतना मूव करें कि कोई ऐसा एरिया लाइफ का रह ही ना जाए जो हो तो इम्पोर्टेंट लाइफ के लिए, वो आपने ऐसे में ड्रेस ना किया हो। तो ये जो चीज़ है ये मैंने सीखी मंजर जावेद साहब से 2017 में, जब मैं यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहा था तो यहाँ पे मॉक एग्जाम हुए तो उसमें मेरी सेकंड पोजीशन आई। तो इन्होंने नोवा अकेडमी ने एक स्पेशल बैच बनाया। उस स्पेशल बैच में मंजर जावेद साहब है वो आए, उन्होंने हमें बताया, इवन वो जनवरी में था और फरवरी में एग्जाम थे 2018 में, उन्होंने एक इंटायरली डिफरेंट वे में ऐसे को समझाया, लेकिन मुझे बड़ा उसमें मजा आया जब मैं कन्विंस हो गया कि हाँ मेरे माइंड में जो जो क्वेश्चन थे वो बताते थे, मुझे लगता था बस इसके आंसर मिल गया। तो मैंने ऑलरेडी काफी जगहों से पढ़ा हुआ था इंग्लिश ऐसे के परस्पेक्टिव में, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मेरे माइंड में मलाल जरूर था। जब इनसे पढ़ा तो जो जो मेरे माइंड में इन बार क्वेश्चन थे वो सारे एड्रेस होते गए। तो इस तरह से मुझे लगता है कि ज़्यादा थॉट्स पे फोकस करना चाहिए पर्टिकुलरली, क्योंकि अच्छे कैंडिडेट्स की इंग्लिश रीजनेबल ज़रूर होती है। बिल्कुल, तो ये सही। तो हम कंपल्सरी की बात ही करें तो हम साथ में करंट अफेयर्स की बात भी कर लेते हैं। अब आपने IR, पॉलिटिकल साइंस, इस तरह कोई सब्जेक्ट्स नहीं रखे, क्योंकि नॉर्मली आप कह रहे हैं कि IR पेपर 2 आपको करंट अफेयर्स में असिस्ट भी कर देते हैं। तो आपने करंट अफेयर्स की तो एक अलग से तैयारी पूरी की होगी फिर। तो करंट अफेयर्स एक बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है कवर करने के लिए, तो आपने उसकी तैयारी किस तरह से की? क्योंकि नॉर्मली स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि करंट अफेयर्स तो बिल्कुल करंट होना चाहिए ना, लाइक जनवरी फरवरी में आपके पेपर्स हैं, दिसंबर जनवरी वाली बातें भी आपने पेपर में लिखनी है। तो आप वो किस तरह से आपने कवर किया था करंट अफेयर्स? इसमें मैडम कोई शक नहीं कि करंट अफेयर मेरे लिए रिलेटिवली टफ था। दो चीज़ों को देखते हुए, एक मेरा एजुकेशनल, चूँकि इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से था तो हम बड़े यूज टू नहीं होते इस तरह की चीज़ों पे, और दूसरा मेरे पास कोई ऑप्शनल कोई बड़ा सब्जेक्ट नहीं था जो करंट अफेयर को असिस्ट कर रहा हो। अब इसमें मैंने बड़ी ही कोशिश की स्मार्ट अप्रोच से, मतलब मैं यहाँ पे दोबारा एम्फसाइज करना चाहता हूँ, हम कोई बड़े फिलासफर बनना हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं होता ड्यूरिंग प्रिपरेशन। हमारा ऑब्जेक्टिव CSS को क्रैक करना होता है, हमने उस क्रैक करने के लिए प्रिपरेशन करनी है। तो जब मैंने देखा करंट अफेयर को तो लकीली नोवा में सर फरीद जो हैं उनको जाकिर नायक ऑफ करंट अफेयर भी कहते हैं, तो मैंने ऑनेस्टली स्पीकिंग इंटायरली उन्हीं पे डिपेंड किया। उनके लेक्चर सारे के सारे मैं लेता था, उनके नोट्स अच्छे बनाता था, मैगजीन कोई देख लिया, कुछ आर्टिकल पढ़ लिए। लेकिन एक बात है, अगर एक टॉपिक पे मैंने एक आर्टिकल या एक लेक्चर प्रॉपर ले लिया, उस पे मुझे साथ वाले लोग अगर कहें ना कि ये बड़ा अच्छा इस टॉपिक पे आर्टिकल है, ये भी पढ़ ले, तो मैं उन पे ध्यान नहीं देता था, क्योंकि मैंने अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस से सोचा होता था अगर अफगान पीस प्रोसेस है, पहले मैं माइंड में क्वेश्चन अराइज अपने माइंड में कर लेता था, इसकी कौन कौन सी डिमेंशन कवर करनी है। अब अगर मुझे उसका आंसर मिल गया है तो पैरेलल में कोई बंदा जितना भी आपको कहे कि ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, भाई मुझे आंसर तो मिल चुका है, ये तो आपने डिसाइड करना है। जब मैं सेटिस्फाइड हूं तो मैं फिर इररेलेवेंट चीज़ों पे नहीं जाता था, रेलेवेंट होती रेलेवेंट है, लेकिन आपने बाकी सब्जेक्ट भी करने होते हैं। तो अगर मैं बॉटम लाइन कहूँ तो सर फरीद के लेक्चर्स में और नोवा का जो मैगजीन है उसको देखता था, और दूसरा जहाँ तक पेपर अटेम्प्ट करने की बात है तो मैंने सीखा ये था कि अगर सवाल नहीं आता तो आपने कैसे अटेम्प्ट करना है। तो ये चीज़ें सारे लोगों को सब आइडियाज़ होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं उनका नॉलेज बहुत ज़्यादा होता है लेकिन मार्क्स कम आते हैं, वो उसकी रिटन प्रैक्टिस नहीं कर रहे होते। मेरी चूँकि हर एक सब्जेक्ट में रीजनेबल नॉलेज था, मैं कभी भी क्लेम नहीं करूँगा कि मैं बहुत अच्छा नॉलेज था, रीजनेबल जितना रिक्वायर्ड था, लेकिन उसके साथ जो जितनी रिक्वायर्ड रिटन की प्रिपरेशन थी मैंने वो ज़रूर की हुई थी।
تو لکھوا کے چیک کروا لیتا تھا, لیکن وہ یہ بھی نہیں کہ میں نے ہر وقت وہ کرتا رہتا تھا. ایک مائنڈ میں تھا کہ ہاں یہ چیک کرنا ہے, کویسچن کو کیسے لکھنا ہے, 14-15 مارکس کس طرح سے آتے ہیں, تو اس طرح سے وہ چیک کروا دیتا تھا. تو بس 2-3 دفعہ میں نے مارک ایگزام سے دیے تھے, تو کافی زیادہ آئیڈیا ہو گیا تھا. تو اس طرح سے تو سی ایس ایس کی آپ نے, ہم ریٹن کی بات کریں تو سی ایس ایس کی تیاری میں ریٹن ایگزام میں سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے, کہ ایک ڈیل بریکر کیا ہے کہ اس کے بغیر ریٹن ایگزام کلیئر نہیں ہو سکتا؟ میڈم سی ایس ایس کے ریٹن ایگزام میں ان مائی اوپینین 3 چیزیں چاہیے. فرسٹ آف آل میچورٹی آف تھاٹ, سیکنڈ ریزنیبل انگلش لینگویج, ریزنیبل ناٹ ہائی فائی, ٹھیک ہے, تھرڈ willingness to work. willingness to work جو میں نے بولا ہے, باقی جو 2 پہلی چیزیں بتائی ہیں ان کو چھوڑ کے سمپل یہ بی اے یا کوئی بھی ڈگری کا ایگزام ہے. آپشنل جیسے میتھ اسٹیٹ بتایا, اس میں کوئی آپ نے کوئی ایکسٹرا آرڈینری آپ کو کوئی مینٹلی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. سمپل سبجیکٹ ہیں جیسے آپ ڈگری میں کرتے ہیں. یو ایس ہسٹری آپ کو بتائی ہے, آپ کو جینڈر اسٹڈی, سارے ویسے کے ویسے ہیں. مسئلہ کدھر آتا ہے؟ مسئلہ یہ آتا ہے کہ کویسچنز کی جو نیچر ہے وہ کرنٹ افیئر کے پرسپیکٹو میں تھوڑے سے انالیٹیکل کویسچن وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں. آپ کریمنگ کر کے سمپل ان کے آنسر نہیں کر سکتے. آپ نے پیپر میں بیٹھ کے اس کویسچن کو فارمولیٹ کرنا ہوتا ہے. آپ پیچھے سے پریپیئر کر کے اس کو ریپروڈیوس نہیں کر سکتے. کویسچن اس طرح سے ہوتا ہے. میچورٹی آف تھاٹ, کوئی بھی ایشو آئے آپ کی جو تھنکنگ ہے وہ ریزنیبل ہونی چاہیے. جیسے کویسچن اسلامک اسٹڈی میں تھا, چارٹر آف مدینہ پاکستان میں کس طرح سے آپ پاکستان کو ایک وہ ریاست بنا سکتے ہیں, مدینے کی ریاست کی جیسے وہ باتیں ہوتی ہیں. تو آپ کی یہ ریزنیبل بات ہونی چاہیے جو آپ کریں, ریئلسٹک ہو, ان ریئلسٹک نہ ہو. تو آپ کی زیادہ آپ کی پرسنالٹی کے ریلیٹڈ یہ پوائنٹ ہے. دوسرا ریزنیبل انگلش, جو آپ سوچیں اس کو آپ, جو آپ کے دل میں بات ہو, میں یہ بتانا چاہتا ہوں, آپ بول کے تو نہیں بتا سکتے, آپ نے لکھ کے بتانا ہے. تو ریزنیبل آپ کی انگلش ہونی چاہیے جس سے رائٹنگ میں وہ آپ اس کو سمجھ آ جائے کہ آپ کے دل میں کیا ہے, آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں. تیسرا willingness to work اس لیے کہا ہے کہ آپ کے جو باقی 8-10 سبجیکٹ ہیں, چونکہ ان میں بھی یہ میچورٹی آف تھاٹ تو چاہیے, لیکن آپ کو ایک بیٹھ کے ایک ڈیڈیکیٹڈ ٹائم دے کے ان کے لیے آپ پریپریشن کر سکیں. تو یہ چیزیں نارملی willingness to work کافی لوگوں میں ہوتی ہے. میرے خیال سے انگلش بھی ہے. میرے خیال سے جو ایک ریزنیبل تھاٹس, میچورٹی آف تھاٹس, ان کا فقدان ہوتا ہے. لوگ ہماری جو ینگ جنریشن ہے انکلوڈنگ مائی سیلف, ہم ڈریمی ورلڈ میں رہتے ہیں. ہم ایک ریئلسٹک لائف میں نہیں, ہم چاہتے نہیں ہیں کہ ہم حقیقت پہ بات کریں, ہم ایک الوژن میں چل رہے ہیں. تو جو لوگ جتنی جلدی اس طرف آ جاتے ہیں, سی ایس ایس کوئی ہائپ آبویسلی بنی ہوئی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے, محنت بہت کرنی پڑتی ہے چونکہ ہماری آلریڈی ہم لیک کافی چیزوں کا کر رہے ہیں. جو لوگ ماشاءاللہ ان کی اچھے اینگل سے ساری چیزیں ہیں وہ تو 3-4 مہینوں میں بھی تیاری کر کے پاس کر لیتے ہیں. تو عاطف, نارملی یہ ہوتا ہے نا کہ سی ایس ایس کی تیاری میں جب ریٹن کی آپ تیاری کر رہے ہوتے ہو تو کچھ لوگ پراپر ٹائم ٹیبل بناتے ہیں اور کچھ لوگ رینڈم تیاری کرتے ہیں کہ آج یہ سبجیکٹ پڑھ لیا, کل اگلا پڑھ لیا, پھر اگلا پڑھ لیا. تو آپ نے کس طرح سے کیا تھا؟ جی میڈم, یہ ہی سب سے امپارٹنٹ کویسچن بھی ہے اور ٹاسک بھی ہے کینڈیڈیٹ کے لیے ڈیورنگ پریپریشن. اب میں اگر اپنی بات کروں تو پہلی اٹیمپٹ میں میری پریپریشن سارٹ آف رینڈم تھی کیونکہ چیزیں مجھے صحیح سمجھ نہیں آئی تھی. جبکہ سیکنڈ اٹیمپٹ میں چیزیں آرگنائزڈ ہوگی. پہلے ایسے ہوتا تھا کہ میں کرتا تھا کہ 1 مہینے کا ٹائم ٹیبل بنا لیا, 2 مہینوں کا بنا لیا. تو میں جب تیاری کرتا تھا 3 دن تو فالو کیا, پھر 2 دن ضائع کر دیے. تو میں اپنے آپ کو تسلی اس طرح سے دیتا تھا, کوئی بات نہیں, ابھی 25 دن پڑے ہیں, میں وہ مینج کر لوں گا. تو کم 25 میں سے 30 دنوں میں سے کم از کم میں 10 یا 15 دن یوٹیلائز کر پاتا تھا. الٹیمیٹلی ایٹ دا اینڈ تو اتنا ہی ہونا جتنا 1 دن میں کرنا ہے. آئیڈیل پلان بناتا تھا جو فالو کر ہی نہیں سکتا تھا, کنسیڈرنگ مائی اسٹرینتھ اینڈ ویکنیس. تو سب سے پہلی تو بات ہے کہ آپ نے ٹائم ٹیبل بنانا بھی ہے تو وہ ریئلسٹک بنانا ہے. جو بندہ جتنی ریئلسٹکلی اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کر دے گا وہ صرف سی ایس ایس نہیں, لائف کے ہر معاملے میں سکسیزفل ہوگا. یہ ایک تو بات ہوگی. ہے جب میں نے اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کی اور مجھے سمجھ آئی کہ میں کتنا کام کر سکتا ہوں, کیا چیزیں ہیں جس پہ میں نے جو میری اسٹرینتھ ہیں کس طرح سے میں فالو کر سکتا ہوں, تو
پھر میں نے ریئلائز کیا اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں ہر ڈے کا ٹائم ٹیبل بناؤں گا. اب میں کیا کرتا تھا, رات کو سونے سے پہلے 5 منٹ میں 10 منٹ ڈائری پہ اپنی ایکٹیویٹیز لکھتا تھا. چونکہ میں جاب بھی کرتا تھا تو کبھی میرے پاس ٹائم زیادہ ہوتا تھا, کبھی ٹائم کافی کم ہوتا تھا. تو کوئی بات نہیں, اگر ٹائم آپ کے پاس کم بھی ہے تو میں ساری ایکٹیویٹیز جو اپنی جاب کی تھی وہ بھی لکھ لیتا تھا, اور دوسری اگر 3 گھنٹے میرے پاس بچتے ہیں تو میں 3 گھنٹے کی ایکٹیویٹیز لکھ لیتا تھا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس دن میں 100% فالو کر نہ بھی کر پائیں, اگر آپ نے 5 گھنٹے کا بھی پلان کیا ہوا ہے تو اس میں سے کم از کم آپ 3 ضرور یوٹیلائز کر لیں گے. تو اس طرح سے آپ کا کوئی بھی جو ڈے ہے وہ ویسٹ نہیں ہوتا. تو میری تو یہی سجیشن ہے, اور یہی فالو بھی کرتا رہوں کہ آپ ہمیشہ ڈے ایک دن کا ٹائم ٹیبل بنائیں, اور ایک دن کا ٹائم ٹیبل ایک دن اگر بنائیں, اگر اس کے بعد اگلے دن آپ دیکھیں کہ میں نے کتنے % فالو کر سکوں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ 50% فالو کر سکوں تو تھوڑا سا سوچیں کیا میں نے ٹائم ٹیبل جو بنایا, ایکٹیویٹی ایک ڈے کی لکھی ہے, وہ ان ریئلسٹک تو نہیں ہے, کیا وہ پاسبل تو نہیں ہے کہ آپ کر ہی نہیں سکتے تو آپ نے لکھ دیا. پھر اگلے دن اس کو ماڈیفائی کریں, اگلے دن کی ایکٹیویٹی اس طرح سے کام کریں. یہ ایکٹیویٹی آپ کی 1 ہفتہ چل سکتی ہے, 1 ہفتے کے بعد آپ کو پتا چلے گا آپ جو ایکٹیویٹی لکھیں گے اتنی جتنی آپ کر سکتے ہیں. تو آپ کی جو خواہش ہے نا ایک دن میں یہ کر لوں, اور یہ جو حقیقت ہے, ان کا جو ڈفرینسز ہے وہ آپ نے اپنی آبزرویشن سے زیرو کرنا ہے. تو اس طرح سے میڈم. صحیح. تو پھر آپ نے ریویژن بھی کرتے تھے, لائک کیا اسٹریٹجی تھی آپ کی ریویژن کی؟ آنیسٹلی اسپیکنگ پہلی اٹیمپٹ میں تو میں کچھ نہیں کر سکا, ایون سلیبس بھی کمپلیٹ کور نہیں کر سکا. سیکنڈ اٹیمپٹ میں یس ریویژن میں نے کی ہے. میں نے ہر سبجیکٹ کے اپنے اینگل سے جو مجھے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں میں نے نوٹس بنائے ہوئے تھے, اور نوٹس یہ ذہن میں رکھ کے بنائے ہوئے تھے کہ ڈیورنگ ایگزام اور اس سے پہلے بھی ان کو ریویژن ان کی کر سکوں. چونکہ آپ کو پتہ ہے میڈم کہ ایگزام کے دوران 2 گھنٹے آپ کو مل رہے ہوتے ہیں, آپ ریوائز نہیں چیزیں کر سکتے. اور میرا یہ اوپینین ہے کہ ان 2 گھنٹوں کو جو افیکٹولی اسٹوڈنٹ یوٹیلائز کرتے ہیں پیپر میں, دوسرے اسٹوڈنٹ سے کم از کم 5-10 نمبر کا ہر پیپر میں وہ امپیکٹ ان کا آ جاتا ہے. تو میں نے اس طرح سے بنائے ہوتے تھے کہ نوٹس کے آپ ان 2 گھنٹوں میں پراپر جو ہے نا ریوائز کر سکیں, اور اس سے پہلے بھی دسمبر اور جنوری میں پراپر نوٹس سے 3-4 دنوں میں سبجیکٹ ریوائز ہو جاتا تھا. سب سے ڈیفیکلٹ کام CSS کینڈیڈیٹ کے لیے یہ ہوتا ہے کہ بک کو ریڈ کر کے اپنے الفاظ میں اس کی سمری لکھنا. یہ سب سے ہیکٹک کام ہے. اگر جسٹ ریڈ کرنا ہو تو آپ لیٹے ہوئے بھی ریڈ کر سکتے ہیں, لیکن آپ کو بیٹھ کے ریڈ کر کے اس کے نوٹس بنانا یہ سب سے ڈیفیکلٹ ہے. تو یہ بالکل کرنا ہے, اور میں نے کیا ہے, اور آلموسٹ کافی سبجیکٹس کے, سارے سبجیکٹس کے میرے پاس نوٹس پراپرلی بنے ہوئے تھے, اور اسی طرح سے وہ چیزیں مائنڈ میرے نالج کا پارٹ بن گئی, پرسنالٹی کا پارٹ بن گئی. تو پیپر میں مجھے ایشو نہیں ہوا. پھر صحیح. تو عاطف آپ کو جو یہ CSS کا مطلب یہ تھا کہ میں نے CSS کرنا ہے, یہ موٹیویشن کہاں سے آئی تھی؟ مطلب آپ کا بیک گراؤنڈ تو بالکل مختلف تھا. لائک ڈو یو ہیو اینی CSP ان یور فیملی آلریڈی جنہوں نے آپ کو انسپائر کیا, یا اٹ واز اے ڈریم کہ یار CSP بننا ہے میں نے, کیا تھا؟ میڈم آنیسٹلی اسپیکنگ مجھے تو ڈپلوما تک پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کرنا ہے. مطلب مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ پڑھتے بھی ہیں کیا پڑھتے ہیں. بس وہ ایک سسٹم بنا ہوا تھا کہ میٹرک میں جو اچھا پرفارم کرتا ہے وہ سویڈش کالج میں ایڈمیشن لیتا ہے, ڈپلوما کرتا ہے. مطلب اس کی بڑی ہمارے وہ ایک پرسٹیج تھی کہ جس کو اس میں ایڈمیشن ملتا ہے وہ بڑی چیز ہوتا ہے. FSC اور وہ چیزیں تو بڑی دور کی بات ہے. ٹھیک ہے. تو میں اس وقت CSS کو سوچنے ہی دور, جب مجھے FSC کا ایکسپوجر نہیں ہے تو ڈپلومے CSS کا کدھر سے آئے گا. میڈم جرنی سٹارٹ ہوتا ہے ڈپلومے کے بعد. ڈپلومے کے بعد جب میں نے BS الیکٹریکل انجینئرنگ ہائی ٹیک یونیورسٹی ٹیکسلا سے کیا, اس وقت تک مجھے صحیح سمجھ نہیں آ سکی. اس وقت تو میں اپنی پیچھے والی چیزیں ہی درست کرنے کی کوشش میں تھا, اور الحمدللہ وہاں پہ میں نے سلور میڈل لیا, 3.86 CGPA لیا ابھی تک, لیکن مجھے ایکسپوجر نہیں تھا کہ CSS کیا ہوتا ہے. پھر میں نے میرا ٹارگٹ تھا کہ بس مجھے کچھ اچھا کرنا ہے, بڑا کرنا ہے. یہ بات تھی کہ مجھے کچھ بڑا کرنا ہے, لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا بڑا کیا ہوتا ہے. بس جذبات تھے, ایموشنز تھے, ایک بڑی ایک ڈیڈیکیشن تھی, بس یہ تھا کچھ کر رہا ہے. میری فیملی میں CSP تو دور کی بات, امیجیٹ فیملی میں میرے سے پہلے کسی بندے نے گریجویشن بھی نہیں کی ہوئی تھی.
हाँ, एक्सटेंडेड फैमिली में ऑब्वियसली कोई एक आधा बंदा था जिसने ग्रेजुएशन की हुई थी, तो वो तो बात बिल्कुल ख़त्म होगी। बस मुझे ये था कि मुझे खुद ही इनिशिएटिव लेने हैं, कुछ ही नया करना है कुछ, क्योंकि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस बहुत था। मुझे कभी फील नहीं हुआ, मुझे हमेशा यही लगता था कि मैं सबसे अच्छा हूँ, कॉन्फिडेंस बहुत था। तो उसके बाद मैंने MS के लिए जर्मनी अप्लाई किया, ऑस्ट्रेलिया अप्लाई किया। तो चूँकि मेरा GPA भी अच्छा था, बाकी रिक्वायरमेंट्स भी फुलफिल हो जाती थी, मुझे एडमिशन मिलते गए। लेकिन ये वो पॉइंट है जब मैंने सोचना शुरू किया कि मैंने कौन सा काम करूं जिसमें मैं खुश रह सकूं। तो मैंने रियलाइज़ किया कि जो मेरी पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं, मेरी स्ट्रेंथ और वीकनेस हैं, वो तो ज़्यादा कोरिलेट कर रही हैं लॉ के साथ। मुझे लगा अगर मैं लॉयर होता तो बहुत सक्सेसफुल होता और मुझे वो काम करने में मज़ा आता। अब चूंकि मैं आ चुका था, एज मेरी 25-26 साल हो चुकी थी, अब मैं वो रिवाइंड तो सारी चीज़ें नहीं कर सकता था। तो मीनवाइल मैंने MS नर्स में एडमिशन ले लिया हुआ था। तो यहाँ पे मेरे दोस्त थे, वसीम अब्बास हैं, उन्होंने मुझे जो है एक दिन बैठे हुए थे तो हॉस्टल में, तो उन्होंने मुझे CSS के पास पेपर जो है ना वो निकाल के दिखाए कि इस तरह से पास ये पेपर आते हैं। जो मैं क्वेश्चंस देखता गया तो मैं इतना एक्साइटेड हो रहा था, ना इसलिए नहीं कि उसमें जॉब के बाद फायदे क्या है, इसलिए कि यार ये तो जिस तरह से पूछ रहे हैं वो तो बंदे चाहिए मेरी तरह के। मतलब मुझे ओपिनियनेटेड क्वेश्चन पसंद थे, मुझे डिस्कशन करना पसंद था, मुझे लगता है कि अपनी राय देना एक है, मतलब डिस्कस करना। तो मैं तो इतना इसी के अंदर ही जो है वो मैं तो इंडल्ज हो गया। फिर मैंने उसी वक्त आउटलाइन निकाली, मैंने देखा ये क्या, अच्छा इस तरह से है, इस तरह से है। तो ये तो एक मेजर था। दूसरा एक दो और भी लाइफ में इंसिडेंट हुआ। तो जिस वक्त मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं बाहर नहीं जाऊंगा, ना तो MS करने ना कुछ करने, पाकिस्तान में रहूंगा और CSS ही करूंगा। तो इस तरह से ये 2-3 इवेंट्स थे, तो उस पर मैंने डिसाइड किया। रात मैं आखिरी सवाल आपसे पूछूंगी कि इस पूरी जर्नी में CSS के आपकी दूसरी अटेम्प्ट में क्लियर हुआ है, इस पूरी जर्नी में कोई ऐसा इंसिडेंट जो कि बहुत इंटरेस्टिंग हुआ हो, क्या आपने कहोगे यार ये मेरी इस पूरी CSS की जर्नी देखा जाए ना तो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग जर्नी। जब आप कर रहे होते हो तब मुश्किल तो बहुत लग रहा होता है, बट व्हेन यू लुक बैक एट इट तो आपको लगता है कि यार ये कितने मज़े का टाइम था हमारा। तो कोई इंटरेस्टिंग इंसिडेंट जो आप शेयर करना चाहें? मैडम एज सच इंसिडेंट तो इस जिस पर्सपेक्टिव में आपने क्वेश्चन पूछा है तो मैं रिमाइंड नहीं कर पा रहा, लेकिन हाँ जो इसका थीम है क्वेश्चन का उसका आंसर जरूर करता हूँ। जी जरूर। इस पूरे जर्नी में ऑब्वियसली डिफ़िकल्टीज काफ़ी ज़्यादा थी डिफरेंट पर्सपेक्टिव में, लेकिन जो अब भी सोचते हैं या ड्यूरिंग प्रिपरेशन भी हम इंजॉय करते रहे हैं वो ये था कि हम 3 दोस्त थे जो थ्रू पूरे पिछले 4-5 साल में इकट्ठे रहे हैं और हमने इस जर्नी में भी बहुत इंजॉय किया, बहुत घूमे हैं, पूरा पाकिस्तान घूमे हैं। हम अपनी 27-28 साल की एज में भी बच्चों की तरह घूमते फिरते रहे हैं, हमारी इतनी मेमोरीज हैं जिसका अंदाज़ा नहीं है। तो ओवरऑल हमने इंजॉय किया, लेकिन अगर हम थोड़ा सा इसको डेप्थ में देखें तो ज़्यादातर तो तकलीफ़ में ही वक्त गुजारा है। लेकिन ये है कि पेपर जब एग्ज़ाम देने उसके बाद रिज़ल्ट का वेट करना, फिर रिज़ल्ट आना, फेल होना, वो तो तकलीफ दे, पास होना, मतलब ये एक मिक्स्ड सी फीलिंग्स थी ओवरऑल। लेकिन अगर बॉटम लाइन कहूँ तो तकलीफ दे वक्त था। जर्नी में जब आप CSS की तैयारी कर रहे होते हो ना तो इट्स नॉट ओनली अबाउट पढ़ाई एंड ऑल, इसमें देयर आर लॉट ऑफ पीपल जो आपको इमोशनल सपोर्ट करते हैं, जो आपकी हिम्मत बंधाते हैं। तो इस पूरी जर्नी में ऐसे लोग थे जिन्होंने आपको सपोर्ट किया, मोटिवेट किया, या आप अपनी इस पूरी जो कामयाबी है उसका क्रेडिट किन लोगों को देना चाहेंगे? मैडम अगर हम सपोर्ट की बात करें उससे पहले ये अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है कि तकलीफ़ क्या है इसमें। तकलीफ़ ये है कि एक जो CSS का कैंडिडेट होता है, फॉर एग्जांपल नॉर्मली ऑन एवरेज उसकी एज 26-27 साल होती है, नॉर्मली तो फिर 22 साल की एज में भी लोग पास कर लेते हैं। उस एज में एक तो ये है कि आप अपना कैरियर जो आपने उसमें एक्सेल करना होता है वो स्टैग्नेंट होता है, आप सिर्फ प्रिपरेशन में लगे होते हैं। और दूसरा जो हम मेल हैं पर्टिकुलरली, हम पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं घर की, फैमिली की ओवरऑल, तो दूसरा ये फैक्टर है वो भी आप वो फुलफिल नहीं कर पा रहे होते। तीसरा ये है कि आप जिस चीज़ को अचीव कर रहे हैं उसकी पासिंग परसेंटेज ही 1.5% है,
تو یہ تین چیزوں کو جب آپ پیرلل میں دیکھتے ہیں تو آپ سائیکولوجیکلی اسٹریس میں چلے جاتے ہیں. یہاں پہ پھر آپ کی ہمت، آپ کے جو اندر آپ کی ایک پرزیورنس ہے، پیشنس ہے، اس کا ٹیسٹ آتا ہے. یہ تو ایک بات. وہ الگ بات ہے کہ یہ چلے آپ کہیں نہ کہیں مینج تو کر لیں کہ ہاں یہ آپ کے اندر وہ ہے چیزیں، لیکن بعض دفعہ آپ کو لوگ مینج کرنے نہیں دیتے. کس طرح سے لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں، جان بوجھ کے پوچھتے ہیں. آپ کے جو پیئرز ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ نے گریجویشن کی ہوتی ہے وہ پراپر سیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، ایون وہ شادیاں ان کی ہو رہی ہوتی ہیں، وہ سیٹلڈ ہو رہے ہوتے ہیں اپنی نیکسٹ لائف میں، تو آپ اس طرح سے پریشان ہوتے ہیں. تو اس کے بعد آپ فائنینشلی آپ اپنی فیلڈ میں کچھ نہیں کر رہے تو آپ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں فائنینشلی بھی کسی نہ کسی فارم میں. تو ان ساری چیزوں میں بڑے ایشوز ہوتے ہیں. تو آہستہ آہستہ جتنا کسی کا یہ ڈیوریشن لمبا ہوتا جائے اتنا زیادہ وہ سائیکولوجیکل اسٹریس میں آ جاتا ہے. تو ایسے ٹائم میرے ساتھ بھی اوبویسلی تھا. تو میرے جو بڑے بھائی ہیں مجھے تو ان کی سپورٹ تھی بہت زیادہ. مطلب انہوں نے مجھے اتنی بڑی ایج میں بھی بالکل چھوٹے بچوں کی طرح رکھا ہے. انہوں نے مجھے یہی کہتے رہتے تھے کہ کوئی ایشو نہیں، جو مرضی ہو جائے، آپ کا دل ہے. کیونکہ ان کو بلیف تھا میرے پہ، ان کو یہ تھا کہ یہ بات ٹھیک کرتے ہیں، ان کی نیت ٹھیک ہے، یہ میرے سے کبھی جھوٹ نہیں بولتے، بے شک کوئی غلطی کریں تو بھی سچ بولتے ہیں. تو انہوں نے بچوں کی طرح اپنے سے چھوٹے بھائی کو رکھا. انہوں نے مجھے ہر اینگل سے، مورلی، سائیکولوجیکلی، فائنینشلی، ہر اینگل سے سپورٹ کیا. بھائی کے علاوہ میرے دوست ہیں جو کہ بچپن کے اسکول فیلو ہیں، عبد الرحمان دوتھر صاحب، ان کا میرے پہ بڑا ایک فرم بلیف تھا. وہ مجھے تھرو آؤٹ، اگر میں جب بھی پریشان ہوتا تھا، صرف ایک وہ واحد بندے تھے جن کو میں کال کرتا تھا، میں کہتا تھا یار یہ ٹینشن ہے، وہ مجھے ہمت دیتے تھے، حوصلہ دیتے تھے کہ پریشان نہ ہو، اللہ خیر کرے گا. تو یہ دو لوگ ہیں، اگر میں سب سے زیادہ کریڈٹ دینا چاہوں تو ان کو دوں گا. یہ میرے ہر مشکل میں، ہر پریشانی میں میرے ساتھ کھڑے رہے ہیں، مجھے سپورٹ کیا ہے، اور جس کی بدولت اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی اور یہاں تک پہنچے. بہت شکریہ عاطف، آپ نے بہت ہی ڈیٹیل میں ہر ایک سوال کا جواب دیا اور ہمارے ایسپیرنٹس کو یہ بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے ریٹرن کی تیاری کرنی ہے اور کس طرح اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر چیز کو لے کے چلنا ہے، فرام ٹائم ٹیبل ٹو نوٹس میکنگ ٹو انڈیویجول سبجیکٹس. تو بہت شکریہ آپ کا، اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ آپ کو مزید کامیابیوں سے ہمکنار کرے اور آپ اسی طرح ہی اپنے علاقے کے لیے فخر کا باعث بنیں. بہت شکریہ. جی تھینک یو میم، بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے عاطف نوید دوتھر، جن کا تعلق منڈی بہاؤالدین کی تحصیل پھالیاں کے گاؤں نارنگ سے تھا اور جن کی ایلوکیشن پوسٹل گروپ میں ہوئی ہے. آج انہوں نے اپنی کہانی سے اور اپنی اسٹرگل سے ہمیں یہ بتایا کہ کس طرح سے چھوٹے چھوٹے قدم لے کے انسان اپنی ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے. ہم دوبارہ آئیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ، ایک نئی داستان لے کے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.